नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज अल्लाह के एक ऐसे वली का वाक़या आप लोगों को बताने वाले हैं जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। आपको लेकर चलते हैं मुंबई की सरज़मीन पर दरबार मखदूम रहमतुल्लाहि ताला अलैह में, जहाँ पर समुंदर के बादशाह आपने देखा है हाजी अली बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के वाक़यात हम आप लोगों को बताते हैं। वहीं मुंबई में बसे हुए मखदूम पाक के बारे में भी आज हम आपको बताएंगे। एक ऐसी शख्सियत जिनके बारे में हर शख्स अच्छी तरह से मालूमात रखता है, हज़रत फ़क़ीह अली मखदूम रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपको बताएंगे कि किस तरह से अल्लाह के एक नबी एक बच्चे को पढ़ाने आया करते थे और आखिरकार वो बच्चा कौन था, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको बता दें, हज़रत मखदूम पाक की विलादत बसादत ख़ास माही में जो कि समुंदर के किनारे मौजूद है 10 मुहर्रमुल हराम सन 776 हिजरी को शब में वाक़ हुई, जहाँ पर समुंदर के अंदर हाजी अली बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह मौजूद हैं। वहीं पर समुंदर के किनारे हज़रत मखदूम पाक की विलादत हुई, वहीं पर आपका मज़ार शरीफ है। हुजूर का नाम नामी शेख अली रखा गया है। बाद में इल्म फ़िक़ह में महारत पैदा की, इसलिए फ़क़ीह लक़ब पड़ा और वालिदा माजिदा की खिदमत के सिले में मखदूम खिताब मिला, लिहाजा पूरा नाम शेख अली मखदूम रहमतुल्लाहि ताला अलैह फ़क़ीह हुआ। अगर वालिद साहब के नाम की बात की जाए, आपके वालिद बुज़ुर्गवार का नाम मौलाना शेख अहमद इब्ने इब्राहीम बिन इस्माइल था, जो अपने ज़माने के मशहूर उलेमा में शुमार किए जाते थे। वालिदा माजिदा का नाम फ़ातिमा बी बिनते नाखुदा हुसैन था। आपके नाना यानी कि नाखुदा हुसैन बड़े भारी ताजिर थे। आपका ख़ानदानी लक़ब परू है, जिससे आपका कोकनी होना साबित होता है, इसलिए कोकनी हज़रत आपके नाम गिरामी पर जितना भी फ़ख्र करें बेहद ही ज़्यादा कम है। यकीनन दोस्तों साथियों, तालीम और तरबियत की अगर बात की जाए तो आपकी शान ही निराली है। यकीनन दोस्तों साथियों, दुआ मकबूल हो गई। आपको बता दें, हुजूर मखदूम किबला की ये आदत थी कि रोज़ाना सुबह को दरिया के किनारे हवा खोरी को जाया करते थे। आज भी हस्बे दस्तूर पहुंच गए। एक ऊंचे से पत्थर पर जो दरिया के किनारे पर था, एक हसीन और पुरनूर बुज़ुर्ग को बैठा हुआ आपने देखा। आपको क्या मालूम था कि ये कौन है, लेकिन ख़ानदानी शराफत और तालीम की बिना पर सलाम किया, अस्सलाम वालेकुम, और उन बुज़ुर्ग ने सलाम का जवाब भी नरमी के साथ दे दिया, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू, और प्यार से करीब बुलाया। हज़रत मखदूम पाक करीब गए और अदब से खड़े हो गए। बुज़ुर्ग ने फरमाया, शेख अली फ़क़ीह, मालूम हुआ है कि तुम्हें इल्म और तरीक़त हासिल करने का शौक़ है, जिसके लिए तुम अरब जाना चाहते थे। हज़रत ने मुतवज्जा होकर फरमाया, हाँ। आज वज़ा फरमाते हैं। उन बुज़ुर्ग ने फरमाया कि रोज़ाना फ़जर की नमाज के बाद यहाँ चले आया करो, हम तुम्हें पढ़ाएंगे। अब तुम्हें अपनी वालिदा को छोड़कर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। और बताया कि मैं खिज़्र हूँ और खुदा ने हुक्म दिया है कि तुमको तालीम दूँ, लेकिन देखना ये राज की बात है, किसी से कहना नहीं, समझे। चुनांचे आप रोज़ाना नमाज फ़जर के बाद दरिया के किनारे पहुँच जाया करते थे और हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम आपको इल्म मारिफत और हकीकत की रुमूज़ से आगाह करते, यानी कि आपको तालीम दिया करते थे। ये रोज़ का मामूल हो गया कि आप दरिया के किनारे जाया करते थे, वहाँ पर आपको खिज़्र अलैहिस्सलाम तालीम दिया करते थे। रोज़ाना ये मामूल आपकी ज़िंदगी का चलता रहा। चंद रोज़ बाद एक दिन की बात है कि आपकी वालिदा ने आपसे पूछा कि बेटे, तुम रोज़ाना सुबह कहाँ चले जाते हो? मैंने सुना है तुम रोज़ दरिया के किनारे जाते हो और वहीं कोई तुमको तालीम भी देता है। आप बड़ी कशमकश में मुब्तला हो गए, सोचने लगे क्या करें। हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम ने मना किया है और वालिदा पूछ रही हैं, मगर वालिदा को जवाब ना दूँ तो बेअदबी होती है और झूठ बोलूँ तो ये गुनाह होता है। बिलाखिर वालिदा के हुक्म को मुक़द्दस किया और सारा का सारा माजरा
کل کا کل بیان کر دیا۔ یہ واقعہ سن کر کے بادشاہ والدہ خاموش ہو گئی اور پھر آپ سوچنے لگے دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ دوسرے روز صبح جب آپ دریا کے کنارے پہنچے تو حضرت خضر علیہ السلام کو نہ پایا۔ بہت زیادہ رنجیدہ ہوئے اور سمجھ گئے کہ حکم عدولی کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے کہ مجھ سے خضر علیہ السلام نے کہا تھا کہ آپ کسی کو مت بتانا، لیکن میں نے اپنی والدہ کو بتا دیا اور یہ بات حضرت خضر علیہ السلام کو معلوم ہو گئی، اس وجہ سے وہ یہاں پر نہیں آئے ہیں۔ افسوس کرتے ہوئے گھر پہنچے اور والدہ ماجدہ کی خدمت میں عرضی کی، کل آپ کو راز سے آگاہ کر دیا تھا، لہٰذا حضرت خضر علیہ السلام نہیں آئے، اب کیا ہوگا؟ والدہ نے تسلی دی اور سمجھا بجھا کر کہا کہ گھبراؤ نہیں، خدا مالک ہے، وہ پھر غیب سے کوئی نہ کوئی سامان کرے گا۔ اسی رات کو آپ کی والدہ نے پھر دعا کی، اے خدا میرے بچے کے غم کو دور کر دے اور حضرت خضر علیہ السلام کو بھیج دے۔ صبح کو حضور پھر حسب عادت دریا پر گئے اور دور ہی سے دیکھا کہ حضرت خضر علیہ السلام موجود ہیں۔ دوڑ کر قریب گئے، سلام کیا اور ادب کے ساتھ کھڑے ہو گئے، جیسا کہ یہ آپ کا معمول تھا۔ کبھی آپ نے کچھ کہا بھی نہ تھا کہ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ شیخ علی تمہاری والدہ ماجدہ مستجاب الدعوت ہیں، ان کی دعا خدا نے قبول کی ہے اور مجھے دوبارہ آنے کا حکم ملا۔ یہ کہہ کر کہ حضرت خضر علیہ السلام نے ایک لقمہ روٹی نکالی اور فرمایا کہ اس کو کھا لو۔ حضرت مخدوم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بسم اللہ کر کے اس روٹی کے ٹکڑے کو کھا لیا۔ اس لقمے کا کھانا تھا کہ سارے پردے چاک ہو گئے اور آپ کا سینہ نور سے معمور ہو گیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ بس اب تعلیم کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ ذکر الہی میں مشغول رہو، اب تعلیم کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ ذکر الہی میں مشغول رہو۔ اس کے بعد سے آپ پر خاص طور سے فیضان الہی کی بارش شروع ہو گئی اور یہ سب آپ کی والدہ کی دعاؤں کا اثر تھا۔ وہ پتھر جس پر بیٹھ کر آپ حضرت خضر علیہ السلام سے علم لدنی سیکھا کرتے تھے اب اسی جگہ پر موجود ہے۔ خدمت والدہ کا یہ شاندار واقعہ آپ لوگوں کو یقیناً پسند ہوگا۔ یقیناً دوستو ساتھیوں، تمامی طرح کے واقعات سننے کے بعد ہم لوگوں کا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، لیکن آج یہ مخدوم ماہمی کا واقعہ سننے کے بعد بے حد ہی زیادہ ایمان تازہ ہو گیا۔ جس طرح سے ہم حاجی علی بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے واقعات آپ کو لوگوں کو بتاتے ہیں کس طرح سے اللہ کے ولی سمندر میں آرام فرما ہے۔ سمندر کے اندر ہونے کے باوجود بھی پانی آپ کو کسی طرح کی پریشانی نہیں پہنچاتا۔ وہیں دوسری طرف سمندر کے کنارے اللہ کے ایک ولی مخدوم ماہمی کے نام سے جانے جاتے ہیں، جہاں پر دور دراز سے لوگ آتے ہیں۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے ملک ہندوستان کے علاوہ غیر ممالک سے بھی لوگ آپ کے آستانے پر آتے ہیں، وہاں آ کر کے فیض پاتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے ولی کی شان ہے، وہ کب چاہیں، کس کو چاہیں اور کہاں پر کیا عطا کر دیں۔ آپ کو بتا دیں حضرت خضر علیہ السلام کا یہ واقعہ سننے کے بعد یقیناً آپ لوگوں کا بھی ایمان تازہ ہو گیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس کو اپنے عزیز دوست اور رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ اس طرح کی اور ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے چینل پر بنے رہیں۔ ملتے ہیں ایک اور کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں یاد رکھیں۔